कोई बोल ऐसा माँ को ना बोलना। माँ तो चलो फिर दोस्ती हो जाती है, हाँ, बाप के सामने नहीं बोलना। बदनसीब है वो जो बाप के सामने बोलता है। उस्ताद के सामने मत बोलना, उस्ताद के सामने मत बोलना, बाप के दोस्तों के सामने मत बोलना। हमारे ऊपर 4 रिश्ते फौरन मुतवज्जे रहते हैं, हम सब पे, हम सब मर्दों पर 4 रिश्ते हर वक्त मुतवज्जे रहते हैं। सबसे पहले बाप का, फिर उस्ताद का, फिर ससुर का, फिर बाप के दोस्तों का। ये 4 रिश्ते हर वक्त मुतवज्जे रहते हैं। उतने ही ताकतवर और पावरफुल रिश्ते हैं ये। इन चारों में से किसी एक की दुआ बिल्कुल वही ताकत रखती है जो बाप की दुआ ताकत रखती है। बाप के किसी दोस्त ने दुआ दे दी बेटा आपको, देखो मैंने क्या करना है बाप के दोस्त का, बाप चला गया, मैं क्या करना है, लेकिन वो बात बाप के दोस्त को वो बात याद है कि मैं आया करता था इस घर में, छोटा सा था, इसको गोद में बिठाता था, मेरा दोस्त था, आज मेरा दोस्त चला गया, आज ये मुझे नहीं पूछ रहा। हालांकि इस बात का एहसास मुझे नहीं हो रहा, मुझे फर्क ही नहीं पड़ रहा, भाई अब्बा नहीं है तो चलो अब दोस्तों का मैं क्या करूं, उनके दोस्तों का। हाँ, कैसा अजीब दीन है। लेकिन मेरे अजीज दोस्त, तुम्हें इस बात का एहसास नहीं हो रहा कि उनके दिल पर क्या गुजर रही है। वो तो आया ही करते थे इस घर में, तुम बहुत छोटे थे उस वक्त, तुमसे प्यार करते थे, मिलते थे, तुम्हें टॉफीज देते थे, कुछ करते थे, ठीक है। आज वो इस बात की तमन्ना कर रहे हैं कि जितनी इज्जत इसका बाप मेरा दोस्त किया करता था, काश इसका बेटा भी मेरी इतनी ही इज्जत करे, इस घर में मुझे उतना ही वेलकम करे। इसलिए अल्लाह ने ये 4 रिश्ते हमारे साथ मौत तक के लिए जोड़े हैं। हाँ, तो ये कदरें जिंदा हैं अभी इस मुल्क में, इसलिए यहां अनएम्प्लॉयमेंट के नारे नहीं लगते। ये कदरें जिंदा हैं, ये बाहर नहीं देखने को मिलती। आप यकीन करो, जिस वहां भागने की आप तमन्ना करते हो, वहां आदमी आपके मुंह के सामने बैठकर खाएगा और आपसे नहीं पूछेगा। कैसी अजीब बात है। यकीन आ रहा है आपको इस बात का कि आप बैठकर खाएं, आपके सामने एक दोस्त बैठा है, साथी बैठा है, और आप उसको ऑफर भी ना करें। वहां तो ये कदरें मर चुकी हैं। वो सोसाइटी दूसरी बुनियादों पर जिंदा है, वो बुनियादें दूसरी हैं उनकी, वो इज्तमाई बुनियादें हैं जिस बुनियाद पर अल्लाह रब्बुल इज्जत किसी कौम को खिलाफत अता फरमाते हैं। उन्होंने उन बुनियादों को जिंदा रखा है, उन्होंने अदल को जिंदा रखा है, वहां अदल होता है। इस वजह से, और अदल अल्लाह का सबसे बड़ा हुक्म है, अदल अल्लाह का सबसे बड़ा हुक्म है। अदल होता है, उस मुआशरे में बदमामलगी नहीं होती, वहां ताजर दूसरे ताजर को धोखा नहीं देता, धोखा नहीं देते। वो इस बात को मानने को तैयार नहीं होते, वो इस बात को मानने को तैयार नहीं होते कि हमारी वजह से किसी और का नुकसान हो जाए। ये बात उनके यहां काबिल कबूल नहीं है। इसलिए मेरे अजीज दोस्तों, जब आप वहां कुछ खरीदने जाएंगे तो ऊपर यहां बड़ा बड़ा लिखा हुआ होगा रिफंड। अगर आपको चीज पसंद नहीं आई, कोई बात नहीं, आप आकर वापस कर दें, हम आपको आपके पैसे वापस कर देंगे। वो इस बात को पसंद करने, वो इस बात को मानने को तैयार नहीं, उनका माशरा इस बात को मानने को तैयार नहीं कि मेरी तिजारत से किसी का नुकसान हो। मेरी तिजारत से लोगों को नफा मिलना चाहिए, मेरी तिजारत से लोगों को नफा मिलना चाहिए। इसलिए वहां पर वो सेलें लगाते हैं। कोई बात नहीं, आप भाई अभी नहीं खरीद सके, घबराओ नहीं, 2 महीने के बाद इसकी हम आधी से भी कम कर देंगे कीमत, तब आ जाना। ये उनकी सोच है। मुझे याद है, मैं और मेरा साथी जब हम कारोबार करने लगे, मुफ्ती तकी उस्मानी साहब के पास गए, हजरत हम कारोबार करना चाहते हैं। तो आपने फरमाया 3 काम कर लो। नंबर 1, जो भी कारोबार करना है, जैसे भी करना है, इसको लिख लो कि किन किन चीजों के करने पे, कौन कौन सी बुनियादों पे ये कारोबार खत्म होगा, ये पहले लिखो। नंबर 1। नंबर 2, इस बात का आज़म करो कि एक दूसरे को धोखा नहीं दोगे, इस बात का आज़म करो। नंबर 3, इस बात की नियत करो कि इस कारोबार से हमने मुसलमानों को नफा पहुंचाना है। ये कहां से लाऊं मैं? ये बात तो मैंने कभी सुनी ही नहीं। अच्छा, अगर सुनी भी तो मुझे ये पता ही नहीं कि मैंने ये कारोबार कैसे करना है कि मैं भाई को नफा दूं इससे। मैं तो कर ही इसलिए रहा हूं कि इनका माल अपनी जेब में डालूं, मैं तो ये काम कर ही इसलिए रहा हूं। तो फरमाया ये 3 काम अगर तुमने कर लिए तो तुम दोनों का तीसरा पार्टनर अल्लाह हो जाएगा। मुझे आज भी मुफ्ती साहब की ये बात याद है, तुम्हारा तीसरा पार्टनर
اللہ ہو جائے گا. ان تینوں چیزوں میں سے کسی ایک کو بھی چھوڑا، سب سے پہلے تمہیں تمہارا تیسرا پارٹنر چھوڑے گا. اللہ کی قسم، اللہ کی قسم، اگر اللہ کاروبار کر رہے ہونا تو اتنے مزے سے کاروبار ہوتا ہے کہ بتا نہیں سکتا. اور اگر خود بیٹھنا پڑ جائے تو یقین کرو چھٹی کا دودھ یاد آ جاتا ہے. اللہ کر رہے ہوں تو ہوتا رہتا ہے، ہوتا رہتا ہے، ہوتا رہتا ہے، ہوتا رہتا ہے. اور اللہ رب العزت کس بنیاد پر پارٹنر بنتے ہیں؟ اگر وہ کاروبار محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں سے ہو رہا ہے تو اللہ پارٹنر بن جاتے ہیں اور خود چلاتے ہیں. کیا کیا کچھ بتاؤں میں آپ کو، کیا کیا کچھ بتاؤں. ایک دفعہ کیا ہوا، ہم دونوں نے، ہم لوگ نیا نیا کام شروع کیا اور کپڑے کا کام نہ مجھے آتا نہ ان کو آتا. ٹھیک ہے، اب دونوں ہم پیٹرن کاٹ رہے، پیٹرن جو کاٹا کپڑوں کا، شلوار قمیض کا پیٹرن کاٹا تو پیٹرن چھوٹا کٹ گیا. اب سر پکڑ کے بیٹھ گئے. میرے پاس تو پیسے تھے نہیں، جتنے پیسے تھے وہ میں نے لگا دیے. ٹھیک ہے، ہم تو ویسے بڑی مشکل میں تھے، گانا وانا تو تھا نہیں زندگی میں. سر پکڑ کے بیٹھا ہوا، یا اللہ اب یہ کس طرح گاڑی چلے گی، یہ کیا ہو گیا، کیا ہو گیا. مولوی عبد المجید صاحب سامنے بیٹھے ہوئے، بنگلہ دیش سے تعلق ہے ان کا. تو ہمارے پاس ایک ساتھی آئے ایک پارٹی کو جو کہ بنگلہ دیش سے تھی، ہمارے بنگالی ساتھی تھے کچھ. اور انہوں نے کہا جی کہ آپ لوگ کپڑے کا کام کرتے ہیں؟ ہم نے کہا جی بس کرتے ہیں. کرنے سے پہلے ہی پتہ نہیں کیا ہو گیا. ہاں جی. تو انہوں نے کہا بھائی سنو بھائی، ہم کو بنگلہ دیش کے لیے کچھ شلوار قمیض چاہیے لیکن پیٹرن تھوڑا چھوٹا چاہیے، مل جائے گا؟ ہم نے کہا جی چھوٹا پیٹرن کاٹنے میں تو محنت تھوڑی زیادہ ہے، پیسے تھوڑے زیادہ لگیں گے. انہوں نے کہا ہاں جی پیسوں کی پرواہ نہ کریں. تو وہ چھوٹا پیٹرن کاٹ کے سی کر ہم نے وہ سارا کا سارا ان کو دے دیا. اللہ نے جہاں پر پاکستان میں جو ابھی بیچتا میں وہ 1000 کرتے پروفٹ کے ساتھ بکا کے ہم دونوں پوری رمضان مکھیاں مارتے رہے، کچھ کرنے کوئی نہیں تھا. تو جب اللہ پارٹنر بنتے ہیں تو پھر وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ ہو جاتا ہے. ہاں وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا ہو جاتا ہے. پھر وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ، ہاں، اور اللہ رب میرے سے جو ڈرے گا، یکفر عنہ سیئاتہ ویعظم لہ اجرا. جو میرے سے ڈرے گا اس کو اللہ کی طرف سے، اللہ کہہ رہے ہیں جو میرے سے ڈرے گا 4 انعامات دوں گا اس کو. 4 انعامات دوں گا. سب سے پہلا یہ، ہر مشکل سے نکال لوں گا اس کو جو مجھ سے ڈرے گا. یا اللہ، اے اللہ آسان بھی آسان نہیں اگر آپ اس کو آسان نہ کریں. اے اللہ آسان بھی آسان نہیں اگر آپ اس کو آسان نہ کریں. اللہ فرما رہے ہر مشکل سے نکالوں گا. یجعل لہ مخرجا ویرزقہ من حیث لا یحتسب. یہاں آ کے پھنس جاتا ہے آدمی، ادھر آ کر آدمی پھنس جاتا ہے. رزق وہاں سے دوں گا جہاں سے تو تصور بھی نہیں کر سکتا. اب کیا بولوں میں اس کے بارے میں؟ اللہ کہہ رہے تو تصور بھی نہیں کر سکتا. میں کہہ رہا ہوں نہیں اللہ ایسا کر، میوزک میں بعد میں چھوڑوں گا، پہلے تو ایسا کر میرے سارے سسٹم ٹھیک کر ادھر. یا اللہ پہلے بچہ دے دے، شادی بعد میں کروں گا. یا اللہ پہلے پیٹ بھر دے، کھانا بعد میں کھاؤں گا. پہلے پیاس بجھا دے، پانی بعد میں پیوں گا. میں اللہ کو یہ کہتا ہوں.